नसीहत कब हासिल करेंगे, बुराई कब छोड़ेंगे, सीधे कब होंगे। सबसे पहले अल्लाह रब्बुल आलमीन का बेइंतहा शुक्र और एहसान है कि हम और आप यहाँ जमा हैं। अल्लाह ताला हम तमाम लोगों की हाजिरी को कबूल फरमा ले, आमीन। मैं एक लफ्ज़ बांग्ला में बोल रहा हूँ, अभी सीख रहा हूँ, सही है कि गलत है तो आप लोग बोलिएगा। आमी बांग्ला जानी ना, सही है कि गलत है? सही बोला? केमन आछन या केमन आछो, कैसे रहेगा? केमन आछन बड़े लोगों के लिए, भालो आछी, सही है। अपनार बारी कोथाय, सही बोला? चलिए 3 वर्ड आ गया माशाल्लाह। अब आप लोगों को तो बांग्ला भी आती है और आप लोगों को उर्दू भी आती है, इंग्लिश भी आती है, हिंदी भी आती है, तो एक जबान आप लोग ज्यादा जान रहे हैं मौलाना से। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह बोलिए, अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए अपनी बात शुरू करते हैं। शुरू कहाँ से करें? माशाल्लाह इतनी बड़ी तादाद यहाँ जमा है। अल्लाह ताला सबको जन्नत में इसी तरीके से जमा करते, जोर से बोलिए आमीन। हाँ, अल्लाह का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला ने हम सबको मुसलमान बनाया है और अल्लाह ताला से हमने इस्लाम नहीं मांगा। अब आप में से कोई भाई कहे कि मैंने अल्लाह से कहा कि अल्लाह तो मुझको मुसलमान बना दे, कभी नहीं मांगा। नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे के लिए और अपनी बीवी के लिए अल्लाह से इस्लाम मांगा, लेकिन अल्लाह ने इस्लाम नहीं दिया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने अब्बा आजर के लिए अल्लाह से कहा ये मुसलमान हो जाए, लेकिन अल्लाह ने नहीं दिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा अबू तालिब के लिए अल्लाह से इस्लाम मांगा, अल्लाह ने मुसलमान बनाया अबू तालिब को? नहीं। लेकिन हमने और आपने नहीं मांगा और अल्लाह ने हम सबको दे दिया, तो हम सबको कितना शुक्र अदा करना चाहिए। सूरह मोमिन सूरह नंबर 40 आयत नंबर 61, इन्नल्लाह लज़ू फ़ज़लिन अलन्नास वलाकिन्न अक्सरन्नास ला यशकुरून। अल्लाह का फजल लोगों पर बहुत ज्यादा है, लेकिन अक्सर लोग नाशुक्र हैं। हम और आप शुक्र नहीं अदा कर रहे। चलिए बात शुरू करते हैं। हम और आप आजकल ज्यादा तकलीफ में हैं या सहाबा जो थे वो ज्यादा तकलीफ में थे? बोलिए। हम लोग तकलीफ में नहीं है। अभी मौलवी साहब बांग्ला में कुछ बोल रहे थे, अब थोड़ा बहुत अगर मैं सही समझा तो कि एनआरसी आ गया तो ये आ गया तो वो आ गया तो ये परेशानी वो परेशानी। लाख परेशानी, अगर ईमान मजबूत है तो ईमान वालों के लिए कुछ भी परेशानी नहीं है क्या परेशानी? वो बोल सही बोल रहे थे ना, तो लेकिन वो बोल रहे थे कि तौबा कर लीजिए, शायद यही भाई सीधे इस्लाम पर आ जाइए। मेरे भाइयों, अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए, हम और आप रोटी और बूटी खा रहे हैं। उन्होंने उर्दू में एक जुमला कहा था, अल्लाह किसी को देता है तो छप्पर फाड़ के देता है और किसी से ले लेता है तो थप्पड़ मार के लेता है। ये जुमला पहली मर्तबा मैं सुना, माशाल्लाह बड़ा अच्छा रहा, तो मैंने याद कर लिया और मैंने लिख लिया। अल्हम्दुलिल्लाह, सही बोले थे ना वो? हाँ माशाल्लाह। अब आप लोगों को भी उर्दू आती है, और उर्दू आएगी क्यों नहीं? क्योंकि उर्दू कहाँ से सीख रहे हैं हमारा? एक फिल्म को मुसलमानों ने हिट करा दिया है। अब देखिए मुस्कुरा रहे हैं, हिट कराए कि नहीं कराए? पैसा लगाए कि नहीं लगाए? अगर वही पैसा मदरसे में दे दिए होते तो ज्यादा हिट हो जाता, फिट भी हो जाता। वो तो गया काम से, पैसा गया, मिलेगा क्या? लेकिन हिट करा दिया। उस फिल्म का नाम मैं नहीं पूछूंगा, वरना आप लोग बोल दीजिएगा। बोलिए नहीं, बोलिए ही नहीं, बस ये समझिए कि मेरी उर्दू आप लोग समझ रहे हैं। अच्छा, जिसके लिए हमने हिट कराया वो हम लोगों को पहचानते ही नहीं है। कभी पहचानते हैं? नहीं। जिसको हमने हीरो माना वो हमारे लिए हीरो है ही नहीं। कभी हम लोगों के लिए दुआ नहीं करते, बल्कि वो लोग जीरो हैं। असली हीरो तो हमारे उलमा हैं, लेकिन हम और आप उलमा की बात, वो भी बोलते हैं ना हिट कराओ। क्या हिट कराओ? मस्जिद को फुल कराओ, ये हिट हो जाएगा। लेकिन कभी मस्जिद को फुल किए हम और आप? सिर्फ जुमा के लिए मस्जिद फुल होती है। काहे भाई? 8 की खाट की 360 की, 8 वाली जुम्मा की नमाज, खाट वाली जनाजे की नमाज, 360 वाली ईद बकरीद की नमाज, अल्लाह अल्लाह खैर सल्लाह, हाउसफुल कब होगा? है ना? तो हम और आप बड़े नाशुक्रे हैं और नसीहत भी हासिल नहीं कर रहे हैं। लोग जो तकलीफ में उससे कुछ सीख नहीं रहे हैं।
اب آئیے شروع کریں. اولا يرون انهم يفترون في كل عام مرة او مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 126. کیا ہو گیا ہے ان لوگوں کو؟ سال میں ایک بار یا دو بار آزمائے جاتے ہیں، پھر بھی توبہ نہیں کرتے اور سبق حاصل نہیں کرتے، سبق سیکھتے نہیں ہیں. ابھی کہاں سے سبق سیکھنا ہے؟ آپ کو معلوم ہے ترکی کے اندر، سیریا کے اندر زلزلہ آیا ہوا ہے. آیا نا زلزلہ؟ رپورٹ کے حساب سے کہا جا رہا ہے کہ 30,000 سے زیادہ لوگ مارے جا چکے ہیں، اور لاشیں جو نکل رہی ہے اس سے یہ پتا چلتا ہے کہ 50,000 بھی کراس ہو جائے. کچھ لوگوں نے کہا کہ لاکھ کے بھی قریب پہنچ جائے. اب آپ کے دماغ میں کیا ہے؟ وہاں کیوں ایسا آیا ہے؟ میرے حساب سے 3 بات ہو سکتی ہے. نمبر 1، اس میں بہت سارے لوگ نیک لوگ بھی ہوں گے، نمازی ہوں گے، قرآنی ہوں گے. ایک عورت کو آپ نے دیکھا، اس کی فوٹو جب اس کو نکالا گیا تو وہ پردے میں تھی، اور پولیس والے سب یا نکالنے والے تب سب اس کو چھونا چاہتے تھے، پکڑنا چاہتے تھے، لیکن اس نے کیا کہا؟ نہیں، میرا پردہ کوئی چھو نہیں سکتا. اور بالآخر وہ نکل گئی. ایک بچہ ایسا ہے، ماں مر گئی، بچہ پیدا ہوا، ماں مر گئی، وہ بچہ بچ گیا. میرے بھائیو سوچئے ذرا، کسی کا باپ بچھڑ گیا، کسی کی بیوی چلی گئی، کسی کا بیٹا چلا گیا، کسی کی بیٹی چلی گئی. کیا طوفان ہے، کتنی پریشانی ہے. ٹھنڈی کا موسم ہے، وہ لوگ پریشان ہیں. جو کل محلوں میں رہتے تھے آج وہ روڈ پر آ گئے. اللہ لینا جانتا ہے، دینا جانتا ہے تو لینا بھی جانتا ہے. آخر اس سے ہم نے کیا سیکھا ہے؟ اب میں آپ سے پوچھتا ہوں، جو لوگ نیک تھے ان کے لیے زلزلہ جو ہے ترقی کے لیے، اللہ ان کا نام شہیدوں میں لکھ لے، آمین. جو لوگ نیک ہیں. لیکن جو لوگ برے ہیں ان کے لیے عذاب تھا تاکہ وہ سدھر جائے. اور جو لوگ وہاں موجود نہیں ہیں جیسے ہم لوگ، تو ہم لوگوں کے لیے سبق ہے کہ اگر ہم اور آپ بھی غلط کام کریں گے یا آزمائش آئے گی اللہ کی طرف سے تو زلزلہ آ سکتا ہے. بس زمین تھوڑا سا ہلے اور پوری بلڈنگ دھڑام سے گر جائے. دیکھ رہے آپ، بڑی بڑی بلڈنگیں گر گئی، ختم، گر گئی نیچے. آپ بولیے گا نہیں بہترین بلڈر نہیں تھا، مسالہ نہیں لگایا، سیمنٹ نے لگایا، بالوں نے لگایا سب، لیکن اللہ کا حکم آیا تو جھٹکے میں اللہ نے دکھا دیا. تو ہم اور آپ روئے ان کے لیے، ایک وقت کا کھانا چھوڑا، ان کے لیے دعا کی. آئیے دعا کرتے کہ اللہ ترکی اور سیریا میں لوگ جو پریشان ہیں ان کی پریشانی کو تو دور کر دے. اللہ کا پہلے شکر ادا کرتے ہیں، اس کے بعد ہم بھارت سرکار کے آبھاری ہیں کہ بھارت سرکار نے اپنا جو مدد کا دل ہے وہ بھیجا ہے، ہیلپ کے لیے بھیجا ہے وہاں. اسی طرح سعودی عرب کے بھی ہم آبھاری ہیں کہ سعودی عرب نے تو ہوا ہی میں پل بنا دیا، ہوا میں پل بنا کے اور مدد پہنچا دیا، اور وہاں کی پبلک بھی مدد کر رہی ہے. لیکن ایک ہی سوال ہے میرے بھائیوں، پوری دنیا مل کر بھی مدد کر دے، پہلے وہ لوگ جیسے تھے کیا دوبارہ ہو سکتے؟ زور سے بولیے گا، ہو سکتے؟ کبھی نہیں. جس کا جو چلا گیا وہ چلا گیا، لٹ گیا جو لٹ گیا، پریشانی ہو گئی تو ہو گئی. تو میرے بھائیو یہ سب چیزیں عبرت حاصل کرنے کے لیے. نصیحت کب حاصل کریں گے؟ گناہ کب چھوڑیں گے؟ آئیے سوال کی طرف آتے ہیں. آخر زلزلہ کیوں آتا ہے؟ عذاب کیوں آتا ہے؟ پریشانی کیوں آتی ہے؟ مصیبت کیوں آتی ہے؟ ایک حدیث سناتا ہوں، صحیح الجامع حدیث نمبر 679. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا ظہر الزنا والربا فی قریہ، جس گاؤں میں، جس جگہ میں، جس شہر میں زناکاری، بدکاری عام ہو جائے اور سود کھانا عام ہو جائے، ان لوگوں نے اللہ کے عذاب کو حلال کر لیا. اب اللہ کا عذاب آ کر رہے گا. زناکاری دیکھ رہے ہیں آپ، زناکاری، شادی نہیں کر رہے ہیں، شادی نہیں کر رہے ہیں، چور دروازہ کھولے ہوئے ہیں، اور کہیں کہیں پر لوگ آتے ہیں، ہیلو، یہ موبائل فون ہے نا، موبائل فون، یہ دیکھ لیجیے موبائل. معلوم ہے اس کا کام کیا ہے؟ کام کچھ اچھا بھی ہے لیکن زیادہ کام خراب ہے اس کا. ہیلو، آپ کہاں ہیں؟ آئیے. کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا، گڑبڑی، اسی کے ذریعے پورا مسئلہ ہوتا، لے کے بھاگ جا رہے ہیں. ہو رہا کہ نہیں ہو رہا؟ آج زنا آسان ہو گیا، نکاح مشکل، نکاح مشکل ہے نہیں. اور اس سب کے ذمہ دار ہم اور آپ بھی ہیں. رکیے گا، ابھی ہم اسی حدیث پر رکے ہوئے ہیں.
اب آپ لوگ کے ہاں دان دہیج لوگ لیتے کہ نہیں لیتے، لیکن میں جہاں جہاں بھی گیا پوچھا تو سب لوگ بولتے کہ شادی